अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बाखबर सुबह। मैं हूं फैसल अब्बासी। इस उम्मीद और यकीन के साथ कि नई सुबह, नया हफ्ता आपके लिए सलामती का बाइस बनेगा। आज के प्रोग्राम में भी बहुत सी खबरें, बहुत से मामलात आपके साथ शेयर करेंगे। बिलखुसूस वो खबरें जो रोज़नामा 92 न्यूज़ का भी हिस्सा हैं, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इन्हीं मामलात पे बात करने के लिए हमारे नुमाइंदगान मुल्क भर से हमारे साथ मौजूद हैं। जवाद आवान हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, फ़खरुद्दीन सैयद पेशावर से हमारे साथ मौजूद हैं, फजल थवाब हमारे साथ कोयटा से हैं, राजा काशिफ खान इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। इस्लामाबाद में ही इकराम होती साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ही हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट 92 न्यूज़ सोहेल इकबाल भट्टी साहब। सब नुमाइंदगान का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले जवाद साहब आपकी तरफ आऊँगा। 100 के करीब अफसरान की तैनातियाँ लोड ऑन्स को मद्देनज़र रखते हुए की गई हैं। बताइएगा देखने वालों को ये तैनातियाँ कैसे हुई मज़ीद, और लोड ऑन्स क्या होता है? देखें, ये मरकज़ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 100 के करीब जो है टॉप ब्यूरोक्रेट्स जो हैं, उनकी तैनातियाँ जो हैं, इंटेलिजेंस टॉप इंटेलिजेंस इदारे जो हैं, उनके लो डाउन्स, उनकी बैकग्राउंड चेक उसको कहते हैं, बैकग्राउंड हिस्ट्री जो है, बैकग्राउंड रिपोर्ट्स कह सकते हैं आप उनको मद्देनज़र रखते हुए की गई हैं। इसमें जो है सबसे ज़्यादा जो तैनातियाँ हैं वो पंजाब में जो हैं वो अमल में आई हैं। इसमें 36 जो टॉप ब्यूरोक्रेट्स हैं, उसमें 20 डिप्टी कमिश्नर्स हैं जो इन लो डाउन्स को फॉलो करते हुए जो हैं, जिनकी पोस्टिंग्स अभी रिसेंटली हुई हैं। ये आपको मैं बताऊं कि ये 28 अक्टूबर से ये पोस्टिंग्स का सिलसिला जो शुरू हुआ था, जो अभी जारी है। इसी तरह 36 आला जो पुलिस अफसरान हैं, उसमें 16 DPOs हैं पंजाब के अंदर, जिनकी तैनातियाँ जो हैं इन्हीं लो डाउन्स को फॉलो करते हुए जो हैं वो की गई हैं। इसके अलावा अभी मज़ीद जो है इसके ऊपर मज़ीद फर्दर लो डाउन्स जो हैं वो तैयार किए जा रहे हैं। जो पोस्टिंग्स जैसे जैसे हो रही हैं उनमें उनकी मदद ली जाएगी। जो लो डाउन्स होते हैं, ये एक किसी भी ऑफिसर की, सीनियर ऑफिसर की एक बैकग्राउंड हिस्ट्री होती है, उसकी पूरी सर्विस हिस्ट्री होती है कि वो कहाँ पे पोस्टेड रहा, और बाकी सारे मामलात जो हैं, उसके कॉन्टैक्ट्स, कनेक्शंस, उसका कंडक्ट, सब कुछ उसमें दर्ज होता है। इसके अलावा उसमें उसकी जो सोशल लाइफ है, उसके सियासी रुझानात और उसके मजहबी रुझानात, सब कुछ इसमें दर्ज होता है। इसमें एक पैरा या एक जो होता है हिस्सा, वो रिमार्क्स का भी होता है सूटेबिलिटी के लिए। टॉप पोजीशन पे सूटेबिलिटी जो है वो भी देखी जाती है कि ये ऑफिसर जो है ये मौजू है कि नहीं इस पोजीशन के लिए। उस सूटेबिलिटी में उस सूटेबिलिटी को इस गवर्नमेंट ने अभी तक तो फॉलो किया है, लेकिन अभी जो पंजाब में पोस्टिंग्स हुई हैं ख़ुसूसन, इसमें कुछ जो पोस्टिंग्स हैं उनमें उसको जो है नज़रअंदाज किया गया है, और कुछ जो हैं उन पे जब उन पे ट्रबल आई थोड़ी सी, और जो है ऊपर से फेडरल गवर्नमेंट ने और ख़ुसूसन प्राइम मिनिस्टर ने ख़ुद उसको नोटिस किया और नीचे इंस्ट्रक्शंस जो हैं पास ऑन की, तो नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर, अगले 24 घंटों के अंदर कई पोस्टिंग्स जो हैं उनको मनसूख कर दिया गया, वो वापस ले ली गई। लेकिन अभी भी 8 के करीब ऐसी पोस्टिंग्स पंजाब में हैं जिनको सियासी बुनियादों पर वापस नहीं लिया गया। इसमें एक इजाफा मैं ये करता चलूँ कि जो साबका हुकूमत थी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की, साबिक वज़ीर आज़म जो हैं, अभी वो जो सज़ा याफ्ता हैं, उनका मामला ये था कि वो उनके पास जब भी लो डाउन्स जाते थे ऑफिसर्स के लिए, इंटेलिजेंस लो डाउन्स जब जाते थे, वो उनको तकरीबन 90% से ज़्यादा वो उसको इग्नोर करते थे, और वो कहते थे कि शायद उनको ये गुमराह करने का कोई तरीका है और ये लोग अपनी मर्ज़ी के कोई ऑफिसर्स लगवाना चाहते हैं और ये कोई अपनी गवर्नमेंट जो है वो इन प्लेस करना चाहते हैं। तो ये सिलसिला जो है अभी जारी है, और इसको देखते हैं। अभी AC की सतह पे भी कुछ जो है इसके ऊपर रिकमेंडेशन इन्हीं को फॉलो करके की गई हैं। इसमें ज़्यादातर तो मरकज़ की एक सिविलियन इंटेलिजेंस एजेंसी है टॉप, वो इसमें जो है वो इन्वॉल्व होती है, लेकिन सूबे के लेवल के ऊपर जो है वो स्पेशल ब्रांच से भी इसके लिए जो है वो राय ले ली जाती है। जी अच्छा जवाद साहब, ये बताइएगा, गुज़श्ता 2 माह के दौरान जो काफ़ी अफसरान की तकर्रियाँ की गई, उनके ऊपर सवालात उठे कि ये इनमें से बेशतर अफसरान वो थे जो कि मुस्लिम लीग नून के दौर हुकूमत में भी की पोस्टों पर अपॉइंट रहे और शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब के मंजूर नज़र थे। इस मामले के अंदर जो लो डाउन रिपोर्ट थी उसने किस हद तक अपना रोल प्ले किया, और उसके साथ पंजाब में हम देखते हैं कि मुख्तलिफ हुकूमती शख्सियात के दरमियान एक कशमकश जारी है अपने मनपसंद अफसरान की तैनाती के हवाले से। वो ऐसे पंजाब के अंदर ऐसी पोस्टों के अंदर भी इन लो डाउन रिपोर्ट को किस हद तक मद्देनज़र रखा गया है, और क्या हम समझ सकते हैं कि जो लो डाउन पर मबनी तैनातियाँ की गई हैं वो मेरिट के मुताबिक हैं, अफसरान की कैपेबिलिटी के एन मुताबिक हैं, और वो बेहतर अंदाज में डिलीवर करने में कामयाब हो पाएंगे? भट्टी साहब, जो आपका पहला सवाल है कि उसको फॉलो किया गया है, क्योंकि वो PMLN गवर्नमेंट के साथ बहुत सारे ऑफिसर्स जो हैं वो सर्व कर चुके हैं, उसमें से बेशतर
اس میں یہ کیا گیا ہے کہ جو لو ڈاؤنز ہیں اس میں جو ہے وہ یہ دیکھا گیا ہے کہ سرو کرنے والے وہ آفسرز خصوصاً جن کا ریکٹ جو ہے وہ ٹھیک تھا، قدرے آپ کہیں کہ قدرے بہتر تھا. 100% تو ظاہر ہے کہ معاملات جو ہیں سارے درست نہیں ہوتے، کئی آرڈرز جو ہیں پولیٹیکل لیے ہوتے ہیں لوگوں نے، لیکن جو قدرے بہتر تھے ان آفسرز کو جو ہے لو ڈاؤنز کو فالو کرتے ہوئے ان کو پوسٹ کیا گیا ہے. دوسرا سوال آپ کا یہ تھا کہ پنجاب کے اندر جو معاملات ہیں اور جو سیاسی جو کہیں کہ ایک رساکشی ہے اس کے اندر پوسٹنگز کے حوالے سے، اسی کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے کہ انہی لو ڈاؤنز کے اندر کچھ پوسٹنگز ایسی کی گئی تھی جن کو فوراً 24 گھنٹے میں فیڈرل کی جو ہے مداخلت سے ان کو واپس لیا گیا، لیکن اس میں ابھی بھی 8 کے قریب ایسی پوزیشنز ہیں جن کو واپس نہیں لیا گیا. اس میں وہی کنیکشن جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ پولیٹیکل کنیکشن ہے اور وہ لوگوں کو نہیں ہٹایا جا سکا. جہاں تک آپ کا آخری سوال ہے بہت شکریہ کا معاملہ، بہت شکریہ آپ لاہور سے موجود تھے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ لو ڈاؤنز کے ذریعے ان کی مدد سے تعیناتیاں کرنے کا سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ کیا اس میں تسلسل رہے گا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. ایک اور انتہائی اہم معاملہ ہے، اس وقت پاکستان کی تاریخ میں بجلی کے نرخ سب سے زیادہ ہیں. اس سے پہلے اتنی مہنگی بجلی کبھی پاکستان کے عوام کو میسر نہیں آئی ہے. روزنامہ 92 نیوز کے فرنٹ پیج پہ بھی یہ خبر ہے. بھٹی صاحب آپ کی خبر ہے، پاور پلانٹس کا منافع جو ہے وہ 4.5% کم کرنے کا اب فیصلہ کیا گیا ہے. معاہدے جو پاور پلانٹس کے ساتھ ہیں، ان کمپنیز کے ساتھ ہیں، کیا وہ اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ یہ کٹوتی ہو سکے؟ فیصل دیکھیے، گزشتہ ماہ وزیر اعظم عمران خان کو ایک بریفنگ دی گئی جس کے اندر بتایا گیا کہ ہم نے بجلی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے، اس کی کیا وجوہات تھی. پرائم منسٹر اس بات کے اوپر ڈٹرمنڈ ہے اور ڈائریکشن بھی جاری کر چکے ہیں کہ ہر صورت میں بجلی کے نرخوں میں آنے والے دنوں میں یا سالوں میں ہم نے کم کرنا ہے. یہ انہوں نے ایک عوام کے ساتھ ایک کمٹمنٹ کی، وزراء کو بھی یہ ڈائریکشن جاری ہو چکی ہے. اس سلسلے کے اندر جب یہ میٹنگ جاری تھی تو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ جو پاور پلانٹس لگے گزشتہ اسپیشلی 10 سالوں کے دوران، اس کے اندر منافع کی شرح بلند ترین تھی. پاور سیکٹر کے اندر جو پاور سیکٹر کے پاور پلانٹس لگانے کے والے مالکان کو جو منافع کی شرح آفر کی گئی وہ دنیا کے کسی ممالک میں نہیں ہے. یعنی کہ وہ پاکستان میں 17% سے لے کر ملکی کرنسی کے اوپر جو ایکوٹی کی بنیاد کے اوپر پاور پلانٹس لگائے جاتے ہیں ان پر منافع کی شرح 17% سے لے کر 21.30% تک ہے. یہ شرح کہیں نہیں ملتی. اس کا الٹیمیٹ بوجھ کہاں پڑتا ہے؟ بجلی کے صارفین کے اوپر. اور آپ کو بجلی مہنگی کرنی پڑتی ہے. جب ہم بجلی مہنگی کرتے ہیں چوری بڑھتی ہے، وصولیوں میں کمی ہوتی ہے اور گردشی قرضے میں اضافے کا باعث بنتی ہے. یہ وہ مسائل سے جن سے نمٹنے کے لیے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے واضح طور کے اوپر ڈائریکشن دے چکے ہیں وزارت خزانہ کو اور وزارت توانائی کو. اسی طرح اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، اسد عمر نے ان معاملات کو بغور ان معاملات کا جائزہ لیا اور وہ بھی اس بات کے اوپر کمیٹڈ دکھائی دیے کہ ہمیں یہ جو منافع کی شرح ہے اس میں کمی لانے کی ضرورت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر بجلی چوری اور لاسز میں بھی کمی لانے کی ضرورت ہے. یہ 3 ایسے پوائنٹس ہیں جن کے اندر بہتری لا کر ہم نہ صرف اس گھریلو صارفین کو بلکہ صنعتی، کمرشل اور زرعی صارفین کو بجلی کے نرخوں میں خاطر خواہ کمی کا ریلیف دے سکتے ہیں. اس مقصد کے لیے جب یہ سارا پروسیس جاری تھا تو اسی کے اجلاس کے اندر اس بات کا انکشاف ہوا کہ نیپرا نے ہی نومبر 2016 میں یہ پروسیس شروع کیا تھا کہ جو پاور پلانٹس کے مالکان ہیں ان کے منافع میں کمی کی جائے، چونکہ بہت بوجھ پڑ رہا ہے. ایٹ لیسٹ جو مستقبل میں نئے پاور پلانٹس لگنے ہیں ان کے لیے منافع کی شرح کو نئی منافع کی شرح سیٹ کی جائے، جو موجودہ شرح ہے اس میں کمی کی جائے. جب یہ پروسیس نیپرا نے انیشیٹ کیا، ایک ورکنگ پیپر تیار کیا گیا، مختلف سٹیک ہولڈر کے ساتھ اس کو شیئر کیا گیا، لیکن بدقسمتی کے ساتھ اس وقت وزارت پانی و بجلی نے اور سابق وزیر پانی و بجلی کے ہدایت کے اوپر ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ نیپرا نے اچانک یہ پروسیس روک دیا. جب یہ پروسیس روک دیا گیا تو اس کے بعد اس کو جو منافع میں کمی کا عمل تھا وہ ممکن نہ ہو سکا. اب 2 سال کے بعد جب وفاقی حکومت نے دوبارہ نیپرا کو ڈائریکشن جاری کی کہ وہ ایک پلان بنائے کہ بجلی کی قیمتوں میں ہم کمی کیسے لا سکتے ہیں، نہ صرف لاسز میں کمی لانی ہے بلکہ پاور پلانٹس کے مالکان کا منافع بھی کم ہونا چاہیے. اس سلسلے کے اندر پھر نیپرا نے نئے پاور پلانٹس جو درآمدی کول پر لگے، درآمدی گیس پر لگے، وہ پن بجلی کے منصوبے ہوں، شمسی یا ونڈ پاور کے منصوبے ہوں یا بیگاس پاور کے منصوبے ہوں، ان پاور پلانٹس کے اوپر جو منافع کی شرح ہے اس کو کم کرنے کا عملی طور کے اوپر اس کا پروسیس شروع کر دیا ہے.
جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں وہ سرکاری سٹیک ہولڈرز ہوں یا اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ شعبے کے وابستہ جو مالکان ہیں یا پرائیویٹ کمپنیز ہیں، ان کے ساتھ یہ ورکنگ پیپر شیئر کیا جا چکا ہے۔ 22 نومبر کو نیپرا کی جانب سے ایک بہت بڑا مشاورتی عمل کا انعقاد ہوگا، جس کے اندر ایک ہیرنگ ہوگی، یہ سماعت ٹائپ ہوگی، جس کے اندر تمام کمپنیوں کی آراء حاصل کرنے کے بعد نیپرا اس معاملے کے اوپر اپنا حتمی فیصلہ جاری کرے گی۔ اس وقت جو نیپرا کی جانب سے جو وفاقی حکومت کی ڈائریکشن کے اوپر جو تجویز کیا گیا ہے کہ جو منافع کی شرح میں کمی لانی چاہیے نئے پاور پلانٹس کے حوالے سے، جو ہمارے درآمدی کول کے اوپر لگنے والے نئے پاور پلانٹس اگر مستقبل میں لگتے ہیں تو ان کے اوپر پاکستانی کرنسی میں ان منصوبوں کے اندر جو ایکوٹی شامل کی جاتی ہے، اس کے اندر جو موجودہ منافع کی شرح ہے وہ 20.30% ہے، اس کو کم کر کے 15.67% کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے۔ اس سے سالانہ بنیادوں کے اوپر اربوں روپے کا قومی خزانے کو بینیفٹ ملے گا، بجلی کے صارفین کو بینیفٹ ملے گا۔ اسی طرح RLNG کے اوپر لگنے والے نئے پاور پلانٹس پر منافع کی شرح 18.24% سے کم کر کے 16.44% کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے۔ اسی طرح ہم تھرکول کے پاور پلانٹس کے حوالے سے ہم بات کریں، تھرکول کے اندر اس وقت تک جتنے پاور پلانٹس کو نیپرا کی جانب سے ٹیرف جاری ہو چکا ہے، ان کے مالکان کو منافع کی جو شرح ان کے لیے دی گئی ہے وہ 21.33% ہے۔ دنیا بھر میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اب جو نئی اس کے منافع کی شرح مقرر کرنے کی سفارش کی گئی ہے وہ 17.21% ہے۔ اسی طرح جو ہماری شوگر انڈسٹری کے اندر نئے پاور پلانٹس لگے ہیں، مستقبل کے اندر اگر کوئی شوگر انڈسٹری نیا پاور پلانٹ لگائے گی، اس کو منافع کی شرح 18.20% سے کم کر کے 17.21% پر مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شمسی ونڈ منصوبوں کے لیے موجودہ جو منافع کی شرح ہے 17.21%، اس کو برقرار رکھنے کی سفارش کی گئی ہے۔ چھوٹے پن بجلی منصوبوں کے اوپر منافع کی شرح 20.30% سے کم کر کے 17.73%، اور بڑے پن بجلی کے منصوبوں کے اوپر منافع کی شرح 20.30% سے کم کر کے 18.24% مقرر کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ اسی طرح ہمارے کچھ پاور پلانٹس کی جو لگتے ہیں اس کے اندر ایکوٹی امریکی ڈالر میں انویسٹ کیا جاتا ہے، اس کے اوپر منافع کی شرح میں بھی انہی تمام ذرائع سے پیدا ہونے والے جو پاور پلانٹس بجلی پیدا کرتے ہیں ان کے اوپر منافع کی شرح بھی تقریباً 3% کم کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے۔ 22 نومبر کے بعد نیپرا نے اپنا یہ فیصلہ جاری کرنا ہے، اور اس حوالے سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جب یہ نیپرا کی جانب سے نومبر 2016 میں یہ پروسیس شروع کیا گیا تھا، اور اس وقت اس گورنمنٹ نے رکوا دیا تھا۔ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ میں یہ ملکی تاریخ میں پاور پلانٹس لگانے والے مالکان کو بلند ترین منافع کی شرح کی پیشکش کی گئی، اور یہ پیشکش اس وقت ایک بڑی حکمت عملی کے تحت کی گئی۔ پہلے ماضی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ان کی حکومت کی جانب سے پاور پلانٹس مالکان کے ٹیرف دیے گئے، اور جس کے نتیجے میں نیب کی تحقیقات کا انہیں سامنا کرنا پڑا۔ اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو نیب کی ریفرنسز کا سامنا ہے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں یہ ایک فیصلہ کیا گیا کہ حکومت کی جانب سے براہ راست کو ٹیرف کسی بھی منصوبے کا نہ دیا جائے، کیونکہ ماضی کے اندر یہ روایت برقرار تھی کہ جب حکومتوں کے مقررہ وقت پورا ہونے اور جو ٹیرف کے اندر کوئی بے-ضابطگیاں ہوتی ہیں پھر انہیں ان کی تحقیقات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس صورتحال سے بچنے کے لیے یہ سارا ٹاسک دیا گیا نیپرا کو۔ نیپرا میں موجود مسلم لیگ نون کی حکومت کے انتہائی قابل اعتماد لوگوں کے ذریعے پاور پلانٹس کے مالکان کو نہ صرف دنیا کے دیگر ممالک کے مقابلے میں بلکہ پاکستان کی ہسٹری میں جتنے پاور پلانٹس لگے ان کے مقابلے میں بلند ترین منافع کی شرح کی پیشکش کی گئی تھی۔ اب اس پیشکش کو واپس کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں اور مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں جن پاور پلانٹس کو یہ منافع کی بلند ترین شرح کی پیشکش کی گئی، شاید ان سے اس منافع کے اوپر کوئی رعایت حاصل کرنا مشکل ہوگا۔ لیکن مستقبل کے لیے نیپرا نے اب یہ فیصلہ کرنے جا رہی ہے کہ موجودہ جو لوکریٹو اور ہائیسٹ سائٹ کے اوپر منافع کی شرح تھی یہ پاور پلانٹس کے مالکان کو مستقبل میں اب نہیں ملے گی، جس کا خاطر خواہ ڈائریکٹلی بینیفٹ ہوگا۔ سب سے پہلے قومی خزانے کو ہمیں سبسڈی ادا کم کرنا پڑے گی، اس کے بعد گردشی قرضے میں کمی ہوگی، اور سب سے بڑا بینیفٹ کہ بجلی کے نرخوں میں کمی واقع ہوگی، گھریلو صارفین کو ریلیف ملے گا، بجلی چوری میں کمی واقع ہوگی، کمرشل صنعتی اور زرعی صارفین کو ریلیف ملے گا۔ تو اوورآل اس کا بینیفٹ بہت زیادہ ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ نیپرا کی جانب سے کس کمٹمنٹ کے ساتھ شارٹیسٹ ٹائم کے اندر اس ٹیرف کے اندر جو ان بلٹ منافع کی شرح ہے جلد از جلد اس کو کم کر کے اس کو نوٹیفائی کیا جاتا ہے تاکہ مستقبل میں مزید قومی خزانے اور عوام کے اوپر بوجھ نہ پڑے۔ جی ٹھیک، بالکل ٹھیک بٹی صاحب، 4.5% منافع پر کٹوتی ہوگی جو مستقبل میں پاور پلانٹس لگائے جائیں گے یا جن کے ساتھ پاکستان کی حکومت معاہدہ کرے گی۔ پشاور سے فخر الدین سید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فخر الدین سید، آپ کی خبر ہے نیب نے اب تحقیقات شروع کر دی ہیں پشاور کے میوزیم سے جو نوادرات
चोरी हुई थी, किस नहज पे पहुंची ये तहकीकात? जी बिल्कुल, देखिए ऐसा है कि ये जो पेशावर में नवादरात चोरी हुई हैं म्यूज़ियम से, ये एक मसला जो है गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर गया है। और काफ़ी दिनों से ये शिकायत आ रही थी कि पेशावर म्यूज़ियम जो है यहाँ पे जो करोड़ों रुपए की नवादरात हैं वो गायब कर दी गई हैं और उनकी जगह पे जो जाली नवादरात हैं वो रख दी गई हैं। और इसका मतलब ये कि आवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। लोगों को वहाँ पे टिकट लगा रखा गया था कि लोग आएँ और उन नवादरात को देखें, लेकिन वो असली नहीं थी। इसी किस्म की शिकायत जब नैब को मिली तो नैब फौरी तौर पर एक्शन में आई और उन्होंने महकमा आर्कियोलॉजी में पहले उन्होंने जो है वो रेड की, वहाँ पर छापा मारा और 20 साल जो है रिकॉर्ड वो कब्जे में लिया। उसके बाद फिर म्यूज़ियम आए और म्यूज़ियम में उन्होंने नवादरात देखी, उसका मुआयना किया। उसके बाद फिर यहाँ से भी वो मुलाजमीन को और उनको तलब किया है, जिसमें यहाँ की जो चेयरमैन है डॉक्टर अब्दुल समद, उनको उन्होंने तलब किया है और साबिका चेयरमैन तस्नीम खान जो है उसको उन्होंने चेयरमैन बुलाया है नैब ने कि आप यहाँ पे दफ्तर में आए, वजाहत करें। देखिए ये जो सिलसिला है ये अरसा दराज से चला आ रहा है, 20 साल रिकॉर्ड कब्जे में लिया गया है। अगर आप देखें तो पहले भी पेशावर म्यूजियम से यहाँ से एक बहाने से गया था कि क्योंकि हम जर्मनी जा रहे हैं और यहाँ पे पेशावर यूनिवर्सिटी कुछ चेयरमैन थे, कुछ प्रोफेसर थे और उसमें खासकर जो जर्मन से कुछ नजर जो प्रोफेसर हैं वो यहाँ से ले गए इस बहाने से कि हम जर्मनी में पेशावर की सकाफत को जो है मुतारिफ करवाना चाहते हैं, हम अपने जो वर्षा है अपनी जो ये चीज़ें वहाँ पे बताना चाहते हैं। तो यहाँ से वो पूरा का पूरा म्यूजियम जो है उसमें जितनी नवादरात थी उसका एक उन्होंने हवाई जहाज में उन्होंने उसका टिकट लिया और सबका सब कुछ वो जर्मनी ले गए। लेकिन फिर पता नहीं चला कि जर्मनी से वो असली हालत में ही आए नहीं आए, लेकिन कुछ चीज़ें जर्मनी से आ गई यहाँ पर म्यूजियम में उन्होंने रख दी और उसका फिर किसी किस्म का कोई रिकॉर्ड नहीं हुआ, किसी किस्म की कोई तहकीकात नहीं हुई। इसी तरह अगर आप देखें साबिका अदवार में जब दहशतगर्दी की जंग जारी थी स्वात में, तो यहाँ पे ये बहाना बनाया गया कि खतरा है इस अजायब घर को भी यहाँ से भी, या ऐसा ना हो कि कुछ नवादरात ले जाएं दहशतगर्द और यहाँ पे कुछ तोड़ फोड़ करें। तो यहाँ से इस बहाने से कुछ जगह जो मुंतकिल की गई नवादरात कुछ इस्लामाबाद म्यूजियम को शिफ्ट की गई, कुछ दीगर जगहों को दी गई, लेकिन उस पर भी काफ़ी बड़े पैमाने पर नवादरात जो है वो गायब की गई थी। अभी तक वो नवादरात ना आ सकी हैं, न जो जर्मनी गई थी वो वहाँ से कोई असली नवादरात आ सकी हैं, उस वजह से तहकीकात जारी हैं। दूसरा ये कि महकमा आर्कियोलॉजी में बड़े पैमाने पर करप्शन भी हुई है, वहाँ पे मुलाजमीन जो है वो भी भर्ती किए गए गैर कानूनी तौर पे। तो नैब ने इन दोनों जगहों पे जो रेड किया है और यहाँ से बुलवाया है इन लोगों को, तलब किया है कि इनके बयानात दिए जाएं और उसके बाद एक खुसूसी टीम तश्कील दी गई है जो इन नवादरात का खुसूसी तौर पर मुआयना करेंगे कि ये असली जो जितनी पुरानी थी, जितनी सदियों पुरानी थी, ये वही है या नहीं, जो दूसरे मुल्क गई हुई थी वहाँ पर, क्योंकि कोरिया भी ये नवादरात जा चुकी हैं, जर्मनी भी जा चुकी हैं, दीगर इलाकों को भी जा चुकी हैं, लेकिन असली शक्ल में फिर वापस नहीं आती। यहाँ पे अगर आप देखें तो 20 सालों से ये सिलसिला चला आता रहा है, यानी 20 सालों से ये आवाम को बेवकूफ़ बनाते रहे हैं कि यहाँ पे लोग आते हैं, देखते हैं, वो सब यही समझते हैं कि ये जो नवादरात हैं ये सदियों पुरानी है, उनको वही गौतम बुद्ध के बुद्ध बताए जाते हैं और दीगर नवादरात बताते हैं ये सदियों पुरानी है, लेकिन अगर आप देखें तो वो असली हालत में नहीं है। इस वजह से अगर अभी तक किसी ने नोटिस नहीं लिया था, साबिका हुकूमतों के दौर में ये कुछ होता रहा, एनपी गवर्नमेंट में ये कुछ होता रहा, पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में कुछ होता रहा, लेकिन नहीं हुआ। अब यहाँ पे इमरान खान की जो गवर्नमेंट आई है, तहरीक इंसाफ ने यहाँ पे तमाम महकमों को यह हिदायत जारी की है कि अब नहीं चलेगा ये कुछ, तमाम जो कुछ हो रही है करप्शन जहां जहां भी हो रही है उसका फौरी तौर पर नोटिस लिया जाए। तो हर महकमा अपना काम कर रहा है। तो नैब ने भी हरकत में आई हुई है, यहाँ पर इन लोगों को उन्होंने तमाम लोगों को तलब किया गया है और बताया यह जा रहा है कि बड़े पैमाने पर जो करप्शन भी है इसका भी हिसाब किताब लिया जाएगा। डॉक्टर तस्नीम जो है जो साबिका चेयरमैन जो है और डॉक्टर अब्दुल समद जो हालिया चेयरमैन हैं, इन दोनों को बुलाया, उनसे भी ठीक ठाक किस्म की पूछताछ की जाएगी। लेकिन इनसे यह पूछा जाएगा कि नवादरात आखिर गई कहाँ में फरोख्त की गई हैं, कहाँ रखी गई हैं, किन जगहों पे, तो फिर उन ममालिक से भी रब्ता किया जाएगा। अभी ये तमाम सूरत हाल है। यहाँ पर नैब ने जो 20 साल रिकॉर्ड जो है वो कब्जे में ले लिया है और इस वक्त तहकीकात जारी हैं। जी अच्छा फखरुद्दीन, जो रिकवरी की हम बात करें, नवादरात की रिकवरी के हवाले से कोई ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। हम टेक्सला म्यूजियम की बात करें, पेशावर म्यूजियम की बात करें, मुल्क के दीगर म्यूजियम की बात करें, वहाँ से ऐसे कीमती नवादरात बड़े मुनज़्ज़म तरीके के साथ एक गिरोह चोरी करता है, उसके बाद वो स्मगलिंग करके बैरून मुल्क फरोख्त कर दी जाती हैं। नैब ने तहकीकात का आगाज़ तो कर दिया, पूछ कुछ भी हो रही है और ये रिकॉर्ड मौजूद है कि कौन कौन सी नवादरात चोरी हुई, लेकिन उन नवादरात के बैरून मुल्क से वापसी या रिकवरी के चांसेस किस हद तक हैं और नैब की तहकीकाती टीम क्या तरीक़ेकार अडॉप्ट करेगी कि ये नवादरात पाकिस्तान को वापस मिल सकें?
देखिए यहाँ पे नैब ज़राए से जब हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि जहाँ पे इनसे जब पूछगछ की जाएगी, इनका जब तमाम का तमाम रिकॉर्ड जो है वो सामने आ जाएगा, तो जो चीज़ें जर्मनी में अगर रखी गई हैं या जो चीज़ें कोरिया जो ले जाई गई थी वहाँ से उनसे रब्ते किए जाएंगे, उस हुकूमत को बाकायदा ख़त लिखे जाएंगे, उनके साथ बातचीत की जाएगी, उनके जो सफ़ीरों के साथ आपस में इनकी बातचीत की जाएगी और उनसे ये दरख्वास्त की जाएगी कि ये जो नवादरात हैं ये पेशावर म्यूज़ियम से गई हैं, यहाँ पे इनको वापस लाया जाए। और जहाँ जो दहशतगर्दी की हमने बात की थी कि दहशतगर्दी जब यहाँ पे शुरू थी और उसकी आड़ में जब यहाँ से कुछ चीज़ें गायब हुई थी तो वो तो यहाँ पर लोकल ही लोगों को दी गई थी और वो एक माफिया था जो यहाँ पे उन्होंने स्मगल कर दिया था और मुख्तलिफ जगह पे बेचा था। उस वाले से एक बड़ा जो है वो माफिया जो है वो सामने आएगा और असल चीज़ वही माफिया है जब वो गिरफ्तार होगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। आईटी के मैदान से इंतहाई अच्छी खबर है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान फाइबर ऑप्टिक केबल आइंदा माह ऑपरेशनल हो जाएगी। भट्टी साहब, कितनी मुद्दत का ये प्रोजेक्ट था, कितने अरसे में मुकम्मल किया गया, मालियत कितनी थी, इसके फ़वाइद क्या हैं? फैसल, इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं और ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मैदान में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान फाइबर ऑप्टिक केबल की तनसीब का काम मुकम्मल हो गया है। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि हमारे यहाँ ये एक रवायत नहीं है कि कोई भी मंसूबे हों वो मुकर्रर वक्त पर मुकम्मल हो, बल्कि बेशतर मंसूबे हमारे यहाँ जो स्पेशली पब्लिक सेक्टर में शुरू किए जाते हैं वो सालों की तखीर के बाद मुकम्मल हो पाते हैं। लेकिन इस मरतबा ये जो मंसूबा पाकिस्तान और चीन के दरमियान था फाइबर ऑप्टिक केबल का, ये 3 साल में मुकम्मल होना था, लेकिन इसकी स्पेशल प्लानिंग की गई और इस प्लानिंग के बाद पाकिस्तान और चीनी कंपनियों के दरमियान एक स्पेशल कोऑर्डिनेशन कायम की गई, जिसके नतीजे में ये मंसूबा 3 साल की बजाय सिर्फ 1 साल के अरसे में मुकम्मल कर लिया गया है। और आइंदा माह वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जानिब से हमें इस बात की तस्दीक की गई है कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान ये फाइबर ऑप्टिक केबल बिछाई गई है ये आइंदा माह ऑपरेशनल हो जाएगी। इस मंसूबे के ऊपर जो कि सीपेक के तहत मुकम्मल किया गया है। और पावर सेक्टर के हवाले से हम बात करें तो पावर सेक्टर के मंसूबे तो गुज़श्ता हुकूमत ने अर्ली हार्वेस्टिंग लिस्ट में शामिल किए थे, यानी कि तरजीही लिस्ट में शामिल थे और उनको फास्ट ट्रैक बुनियादों के ऊपर उन पर इन्वेस्टमेंट हुई, काम मुकम्मल हुआ। लेकिन उसके साथ अगर हम पावर सेक्टर के अलावा सीपेक के तहत दीगर मंसूबों की बात करें तो आईटी के मैदान के अंदर ये एक बहुत बड़ा मंसूबा था जो कि फास्ट ट्रैक के ऊपर मुकम्मल किया गया है। इस मंसूबे के ऊपर जो लागत आई है वो $44 मिलियन है। $44 मिलियन की लागत आई है। इस मंसूबे का जो इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन थी ये चीनी कंपनी हवावे की जानिब से की गई, जबकि फाइबर ऑप्टिक केबल का जो बिछाने का इंतज़ाम था और जो इसको कंट्रोल करेगी वो हमारे पाकिस्तान की स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन SCO के ज़ेरे इंतज़ाम होगी, ज़ेरे कंट्रोल होगी। और इसका SCO के ही एम्प्लॉयज़ और पाकिस्तानी वर्कर्स ने भी इस मंसूबे की तकमील के अंदर भरपूर किरदार अदा किया। और ये मंसूबा इस लिहाज से भी एक इंतहाई मुश्किल था कि पाकिस्तान से चाइनीज़ बॉर्डर तक दुश्वार गुजार पहाड़ी सिलसिले से इस फाइबर ऑप्टिक केबल को गुजारना था। अमूमी तौर के ऊपर, आलमी सतह के ऊपर ऐसे रास्तों के अंदर जब भी फाइबर ऑप्टिक केबल बिछाई जाती है तो ना सिर्फ बहुत से चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है बल्कि बेशुमार अफराद इस जो कि आपको पहाड़ों की कटाई करनी पड़ती है, वहाँ पर अफराद ज़ख्मी भी होते हैं और बेशतर मंसूबों के अंदर अमवात भी वाक़ई होती हैं। लेकिन यहाँ पर इंटरनेशनल सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को इंश्योर किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह जो बताया गया हमें किस हवाले से किसी को भी ना कोई ज़ख्मी हुआ है और ना ही कोई इस किस्म का कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आया है और सक्सेसफुली इस फाइबर ऑप्टिक केबल को मुकम्मल कर लिया गया है। अब अगला जो इसका इनिशिएटिव था इसका फाइबर ऑप्टिक केबल की तनसीब के बाद इसके फ़वाइद क्या हैं? इसका फ़ायदा यह है कि चीनी टेलीकॉम कंपनियां यूरोप, मशरिक़ वस्ता, अफ्रीका, ईरान और अफगानिस्तान जो उनके कॉल्स की ट्रैफिक है वह पाकिस्तान के ज़रिए इस केबल के ज़रिए मुमकिन हो सकेगी। और इस सिलसिले के अंदर चीन की सरकारी टेलीकॉम कंपनी जिसका नाम चाइना टेलीकॉम है, इसने अपनी ट्रैफिक पाकिस्तान के अंदर बिछाई गई इसी फाइबर ऑप्टिक केबल के ज़रिए से केबल के ऊपर मुंतकिल करने में दिलचस्पी का इजहार कर दिया है। बातचीत जारी है। जब ये बातचीत फाइनलाइज हो जाएगी तो इस चीनी कंपनी के साथ एक अलग से मुआहिदा किया जाएगा। ये चीनी कंपनी यानी चाइना टेलीकॉम इस फाइबर ऑप्टिक केबल के ज़रिए जितने भी ट्रैफिक यूरोप, मशरिक़ वस्ता के ममालिक, अफ्रीका, ईरान या अफगानिस्तान की हम बात करें,
یہاں پر جتنی ٹریفک کال وہ پاکستان کی اس فائبر آپٹک کیبل پر منتقل کرے گی، باضابطہ طور کے اوپر پاکستان کو آمدن ہوگی، ایس سی او کو اپنا ایک ٹیرف کے ذریعے ادائیگی کرے گی، یعنی کہ یہ فائبر آپٹک کیبل آمدن کا ذریعہ بنے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے ذریعے سے بھی جو لوگ چائنا کال کرتے ہیں ان کے جو کال ریٹ ہیں اس میں بھی کمی کا واضح طور کے اوپر امکان موجود ہے۔ تو ایک بڑا پروجیکٹ تھا جو کہ سکسیسفلی کمپلیٹ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ ماہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو بھی اس حوالے سے بریفنگ دی گئی، اور جس کے بعد پرائم منسٹر نے بھی خصوصی طور کے اوپر یہ ڈائریکشن دی ہے کہ چائنا کے ساتھ اس فائبر آپٹک کیبل کی تنصیب کے بعد انفارمیشن ٹیکنالوجی کے میدان کے اندر تعاون کو مزید فروغ دیا جائے۔ مختلف سرکاری کمپنیوں کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ آپ نہ صرف چائنا کے ساتھ کولیبریشن میں اضافہ کریں بلکہ چائنا سے ٹیکنالوجی اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی ایکسپرٹیز ہیں وہ پاکستان کے اداروں کو منتقل کروائیں، تاکہ یہاں پر جو ہماری یوتھ ہے اس کے اندر بھی یہ سکلز اس کو بھی یہ مل سکے، ان کو بھی انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اندر اپنا نام بنانے کا موقع مل سکے اور پاکستان آئی ٹی کے میدان کے اندر مزید ترقی کر سکے۔ ٹھیک بٹی صاحب، انتہائی اہم ہے، بہت ضروری ہے کہ ایکسپرٹیز اور ٹیکنالوجی جو ہے اس کا ٹرانسفر پاکستانیوں کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ کوئٹہ کا رخ کریں گے، فضل طواب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ضلع چاغی شدید خشک سالی کی لپیٹ میں ہے۔ فضل بتائیے گا مزید اس خبر کی کیا تفصیلات ہیں اور حکومت کی جانب سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، بلوچستان کے تقریباً کوئی 7 اضلاع ہے جہاں پر خشکسالی کی جو ہے الرٹس جاری کیے گئے ہیں، مگر بلوچستان کا علاقہ چاغی ہے جہاں پر شدید قحط کی صورتحال ہے، اور وہاں پر تقریباً یہ بتایا جا رہا ہے ضلع انتظامیہ کی جانب سے کہ 7,000 سے زائد جو خاندان ہیں وہاں پر اس خشکسالی سے متاثر ہوئے ہیں، جس کے لیے 14 ستمبر کو پی ڈی ایم اے کوئٹہ کے دفتر کو خط لکھا گیا تھا کہ ہنگامی صورتحال ہے، جس کے لیے امدادی سامان منگوایا گیا تھا۔ پہلے مرحلے میں کچھ امدادی سامان ضلع چاغی کی جانب روانہ کیا گیا، مگر وہ پہلے تو یہاں پر گوداموں سے نکلنا ان سامان کا اتنا مشکل تھا، جس کے بعد روانہ ہوا، اور روانگی میں بھی جو ہے راستے میں کافی ٹائم لگا سامان کا ضلع چاغی پر پہنچنے میں۔ وہاں پر جو افراد جو متاثر ہوئے ہیں اس خشکسالی کی لہر میں، جو اس وقت بھی خشکسالی کی لہر جاری ہے، وہ افراد وہاں سے نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہو گئے تھے، چونکہ ان کا جو مال مویشی تھے اور ان کے جو بچے تھے وہ خاص طور پر جو بیماریاں تھیں وہ مزید پھیل رہی تھی، اور مال مویشی جو تھے وہ مرنے لگ رہے تھے، جس کی وجہ سے وہاں کے جو لوگ تھے وہ نقل مکانی پر مجبور ہو گئے تھے۔ جس کے بعد بلوچستان اسمبلی میں بھی اس حوالے سے اپوزیشن کی جانب سے کافی بحث مباحثے بھی کیے گئے، اور آخرکار اب اپوزیشن کی جانب سے قرارداد بھی لائی گئی ضلع چاغی کے لیے کہ انہیں اسے افزدہ قرار دیا جائے، اور وہ قرارداد منظور بھی ہوئی۔ جس کے بعد اپوزیشن کی جانب سے حکومت پر یہ زور دیا گیا کہ بلوچستان کے باقی اضلاع میں بھی محکمہ موسمیات کی جانب سے اور دیگر جو ضلع انتظامیہ ہیں وہاں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ بلوچستان کے 7 اضلاع ہے، دالبندین، گوادر، جیونی، پنجگور، پسنی، نوکنڈی، اماڑہ، کوئٹہ اور تربت میں خشکسالی کی صورتحال جو ہے وہ شدت اختیار کر سکتی ہے، تو وہاں پر پورے بلوچستان کو افزدہ قرار دیا جائے تاکہ بر وقت امدادی کارروائی کی جا سکے اور اقدامات کیے جا سکے۔ ساتھ ہی ساتھ وہاں پر جو میڈیکل ٹیمیں ہیں وہاں پر جو ضلع چاغی میں میڈیکل کی جو صورتحال ہے اس کا بھی فقدان ہے، اور یہ گزشتہ روز وزیر اعلیٰ بلوچستان نے اس حوالے سے بھی سختی سے ہدایت کی گئی ہے کہ فوری طور پر جو میڈیکل ٹیمیں ہیں وہاں پر روانہ کی جائے۔ تو صورتحال اس وقت بلوچستان بھر میں اس طرح ہے کہ بارشیں جو ہے وہ کئی اس عرصے سے بارشیں نہیں ہوئی ہیں۔ فضل، کوئٹہ میں دیگر اضلاع کا آپ نے بتا دیا، کیا پورے بلوچستان کو یہ آفت زدہ قرار دیا جائے گا؟ یہی ارکان اسمبلی کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ پورے بلوچستان کو افزدہ قرار دیا جائے تاکہ بر وقت جو امدادی کارروائیاں ہیں اور جو دیگر اقدامات ہیں وہ کیے جا سکیں، مگر بلوچستان کی جو 7 اضلاع ہے محکمہ موسمیات نے اور ضلع انتظامیہ نے جو ہے وہ کہا ہے کہ وہاں پر صورتحال شدت اختیار کر جائے گی، قحط بڑھ سکتی ہے۔ تاہم یہاں پر ضلع انتظامیہ کی تھوڑی بہت کمزوری بھی سامنے آئی ہے۔ جب میں گزشتہ روز پی ڈی ایم اے کے دفتر گیا ہوں، وہاں پر وزٹ کیا، ان سے معلومات کی، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ضلع انتظامیہ کی جانب سے جو چاغی کے علاوہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہمیں صرف 2 لینے
لکھ کے جو ہے ہمیں فکس کر دی گئی ہیں کہ ہمارے یہاں پر خشکسالی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، مگر کتنے افراد متاثر ہو سکتے ہیں، کتنے مال مویشی مر سکتے ہیں، کیا وہ امداد چاہیے، ضلع انتظامیہ یہاں پر کمزوری دکھا رہی ہے۔ مگر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے سختی سے تمام ضلع انتظامیہ، تمام ڈپٹی کمشنر، تمام اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر جو ضلع انتظامیہ کے حکام ہیں انہیں ہدایت کی ہے کہ فوری طور پر محکمہ پی ڈی ایم اے کو اپنی رپورٹ ارسال کرے تاکہ بر وقت جو امدادی کارروائیاں ہیں ان سے نپٹا جا سکے۔ دوسری جانب میڈیکل سہولیات کی طرف سے یہ ہدایت جاری کر دی گئی، اچھی بات ہے، لیکن چاغی سمیت بلوچستان کے مختلف اضلاع میں 10 سال قبل 200 کے لگ بھگ چھوٹے ڈیمز تعمیر ہونے تھے۔ وہ منصوبے کبھی کرپشن کی نظر اور کبھی بد انتظامی کی نظر ہوتے رہے، آج تک مکمل نہیں ہو پائے۔ اگر وہ سمال ڈیمز مکمل ہوتے تو شاید اس خشکسالی سے بلوچستان کے چاغی ضلع کے لوگوں کو متاثر نہ ہونا پڑتا۔ کیا سٹیٹس ہے ان سمال ڈیمز کا، اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ان چھوٹے ڈیمز کی جانب کوئی توجہ انہوں نے مبذول کی ہے کہ وہ منصوبے جو سالوں سے مکمل نہیں ہو سکے انہیں دوبارہ سے انہیں کام شروع کر کے انہیں مکمل کیا جائے؟ جی بالکل، دیکھیں اس حوالے سے گزشتہ روز بھی میں نے آپ کے پروگرام میں ترقیاتی بجٹ پہ کٹوتی اور دیگر مالی بحران کا ذکر کیا، مگر حکومت نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو چھوٹے ڈیمز تعمیر ہونے تھے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں، ان ڈیمز کو سیپے کے جو منصوبے ہیں اس میں شامل کیا جائے۔ تقریباً یہ بتایا جا رہا ہے کہ 300 ڈیمز کے جو منصوبے ہیں، جو چھوٹے ڈیمز تعمیر کیے جانے ہیں، ان کو سیپے کے جو منصوبے ہیں اس میں شامل کیا جا رہا ہے تاکہ جو خشکسالی ہے، جو بارشیں نہیں ہوئی ہیں، زراعت ہمارے جو یہاں کے تباہ ہو رہے ہیں، اور دیگر جو ہمارے چونکہ بلوچستان جو ہے جو دور دراز علاقے ہیں وہ زرعی علاقے ہیں اور وہاں پر زراعت اور مال مویشی سے جو ہے لوگوں کا گزر بسر ہوتا ہے۔ تو اب یہ خوشخبری حکومت نے سنائی ہے کہ سیپیک منصوبے میں 300 چھوٹے ڈیم شامل کیے جائیں گے۔ اللہ کرے کہ یہ ڈیم جو ہے وہ بن جائے اور بلوچستان کی تقدیر بدل سکے۔ ٹھیک، بہت شکریہ فضل ثواب، آپ کوئٹہ سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ خشکسالی کے باعث اب اس بات پہ غور کیا جا رہا ہے کہ پورے بلوچستان کو آفت زدہ قرار دیا جائے۔ ایک اور انتہائی اہم معاملہ، پاکستان میں جو پاکستان ایل این جی لمیٹڈ ہے، نومبر میں مطلوبہ جو ہدف تھا اس سے کم ایل این جی درآمد کی گئی ہے۔ بڑی صاحب، شارٹلی وہی فرنس آئل لابی، وہی متحرک اور ایل این جی گیم چینجر تھا، پھر عباسی صاحب یاد آتے ہیں؟ عباسی صاحب تو یاد آتے ہیں، وہ ایک الگ معاملہ ہے چونکہ ان کے خلاف نیب کی انہی معاملات کی تحقیقات ہو رہی ہے، لیکن دوسری جانب یہ ایک حقیقت ہے کہ ان کے دور کے اندر 2 ایل این جی کے ٹرمینل لگ گئے، فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ، ان کی کمپنیوں کے ساتھ ان کے معاہدے ہو گئے۔ اب ان ٹرمینل کو استعمال ہم نے کرنا ہے، اگر ہم استعمال نہیں بھی کرتے ان کو بند رکھنے کے صورت میں بھی ہمیں ماہانہ کروڑوں روپے کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں ادا کرنا پڑتا ہے۔ اور دوسری جانب ان ایل این جی ٹرمینل کو بروئے کار لانا اس لیے بھی ناگزیر ہو چکا ہے کہ آج ابھی نومبر میں جب موسم سرما نے شدت اختیار نہیں کی، راول پنڈی، اسلام آباد سمیت پنجاب کے بیشتر اضلاع کے اندر بیشتر شہروں میں گھریلو صارفین کو بدترین گیس کے کم پریشر کا سامنا ہے۔ صنعتی سیکٹر، سی این جی سیکٹر بھی اس سے متاثر ہو رہا ہے۔ اس صورتحال کے اندر تقاضا یہ تھا کہ ہم نے جو سرکاری کمپنی ہے وزارت توانائی کے ماتحت پاکستان ایل این جی لمیٹڈ، اس نے ایگریمنٹ کیے ہوئے تھے اور ماہانہ اس نے ایل این جی کے 6 کارگوز امپورٹ کرنے تھے تاکہ جو دوسرا ایل این جی کا کارگو ہے جو کہ پاکستان گیس پورٹ کنسورشیم کمپنی نے تعمیر کیا تھا، جس کو ہم ماہانہ 94 کروڑ روپے کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں ادا کر رہے ہیں، اس 94 کروڑ روپے کو جو ہم عوام ادا کرتے ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ اس ٹرمینل سے ہم 6 ایل این جی کی کارگوز ریگیسیفائی کر کے اپنے سسٹم میں گیس شامل کریں اور اس گیس کو فروخت کریں۔ جب ہم 6 ایل این جی کی کارگوز ریگیسیفائی کریں گے تو اس کے نتیجے میں وہ پلانٹ جو پاکستان گیس پورٹ کنسورشیم کا ٹرمینل ہے وہ بند نہیں رہے گا بلکہ اپنی پوری صلاحیت پر کام کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں پاور سیکٹر کے اندر فرنس آئل کا استعمال بہت کم کرنا پڑے گا، جب کچھ مہینوں کے اندر ہم فرنس آئل کا استعمال ترک بھی کر سکتے ہیں، جس کے 2 فوائد ہیں۔
फर्नेस ऑयल का कम इस्तेमाल होने में या उसकी जगह पे LNG का इस्तेमाल करने में हम बिजली पैदा करते हैं 3 रुपये 25 पैसे फी यूनिट सस्ती बिजली, जबकि यही बिजली अगर हम फर्नेस ऑयल के ऊपर पावर प्लांट चलाते हैं तो महंगी पैदा होती है। और उसके साथ फर्नेस ऑयल के इस्तेमाल से हमारा माहौल इन्वायरमेंट है उसके ऊपर भी मनफी असरात मुरतब होते हैं। लेकिन इन तमाम तर हकीकतों के बावजूद गुज़श्ता 5 माह से पावर डिवीज़न के अंदर फर्नेस ऑयल लॉबी का इन्फ्लुएंस इस हद तक बढ़ चुका है कि उन्होंने महाना पाकिस्तान LNG लिमिटेड ने अगर 6 LNG के कार्गोज इंपोर्ट करने थे, उन 6 LNG के कार्गोज को कम करके 2 LNG के कार्गो महाना की सतह पर लाया जा चुका है, जिसके नतीजे में कौमी खजाने को भारी नुकसान पहुंच रहा है। महंगी बिजली पैदा करने के नतीजे में महाना 2 से 3 अरब रुपए का नुकसान पहुंच रहा है, जबकि जो LNG टर्मिनल है हम उसे कम इस्तेमाल करते हैं। कम इस्तेमाल करने के नतीजे में नवंबर के महीने में हमें 65 करोड़ रुपए जुर्माना एक अदा करना पड़ेगा। यानी कि टर्मिनल मौजूद है, हम उससे LNG के कार्गोज रिगैसिफाई नहीं कर रहे, लेकिन आपने उसको 65 करोड़ रुपए इजाफी अदायगी हर सूरत करनी है। ये वो वजह है जो कि पावर डिवीज़न के अफसरान की वजह से और वहाँ पर फर्नेस ऑयल लॉबी के असर रसूख की वजह से कौमी खजाने को और आवाम को बर्दाश्त करना पड़ रही है। नवंबर के महीने में जो ओगरा ने इस प्राइस का डिटरमिन किया है, पाकिस्तान LNG लिमिटेड के जो LNG का रेट मुकर्रर किया गया है वो PSO जो LNG इंपोर्ट कर रहा है उसके मुकाबले में $1 फी MMBTU सस्ता है। अच्छा, इसका फ़र्क क्या है कि PSO महाना 6 कार्गोज इंपोर्ट करता है, जिसमें 4 कार्गोज कतर से खरीदे जाते हैं बैनुल हुकूमती बुनियादों के ऊपर महंगे दाम के ऊपर। दूसरी जानिब पाकिस्तान LNG लिमिटेड जो कि वजारत तवानाई के मातहत कंपनी है, इसका किसी मुल्क के साथ बैनुल हुकूमती बुनियादों के ऊपर कोई मुआहिदा नहीं है, बल्कि प्राइवेट सेक्टर में टेंडर करके जो बेस्ट डील हासिल की गई वो एग्रीमेंट मौजूद है। और पाकिस्तान LNG लिमिटेड के टेंडर्स के जरिए हम PSO के मुकाबले में यानी कतर के LNG के मुकाबले में $1 फी MMBTU सस्ती गैस इंपोर्ट कर सकते हैं, जो कि हम नहीं इंपोर्ट कर रहे। तो इस तनासुब से अगर वर्कआउट किया जाए तो महाना 5 से 10 अरब रुपए तक का एक नुकसान पहुंच रहा है ओवरऑल जो इसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट है। लेकिन वजारत तवानाई के अंदर पेट्रोलियम डिवीज़न के अंदर इस जानिब कोई तवज्जो देने को तैयार नहीं है। अब हुकूमत मजबूरन आज इक्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास अब से कुछ देर बाद वजीर खजाना सद उमर की सरबराही में शुरू होने जा रहा है। उसके अंदर गैस लोड मैनेजमेंट का प्लान पेश किया गया है और इस प्लान में फैसल पहली मरतबा सुई सदरन जिसके पास गैस की शॉर्टेज नहीं है, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में भी दिसंबर जनवरी फरवरी में गैस लोड मैनेजमेंट होने जा रही है। यानी गैस की लोड शेडिंग होगी फर्टिलाइजर सेक्टर के लिए, कमर्शियल सेक्टर के लिए, सनती सेक्टर के लिए और उसके साथ साथ CNG सार्फिन के लिए 300 MMCFD का शॉर्टफॉल फेस करना पड़ेगा सुई सदरन को। सुई नॉर्दर्न की हम बात करें पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो यहाँ पे अभी सी गैस की किल्लत पैदा होना शुरू हो गई है। इस गैस की किल्लत से बचने के लिए और कोई ऑप्शन नहीं है कि आप अल्टीमेटली जो आपका दूसरा LNG का टर्मिनल मौजूद है आप उसको पूरी सलाहियत पर इस्तेमाल करें, सस्ती LNG इंपोर्ट करें, फर्नेस ऑयल का इस्तेमाल कम करें ताकि मौसम सरमा में घरेलू सार्फिन के चूल्हे जलते रहें, सनती और कमर्शियल सार्फिन के सनतों की चिमनियाँ जलती रहें। कम प्रेशर का सामना होगा। आज ECC ने इस बात का फैसला करना है कि हमने किस तरीके के साथ इस मसले से निपटना है और ECC के पास भी एक ही ऑप्शन है कि हमें LNG की इंपोर्ट करना पड़ेगी। अब हम अचानक LNG की इंपोर्ट करेंगे जो कि 2 से 3 माह पहले हम टेंडर करके करते हैं नॉर्मल प्रैक्टिस के तहत, तो हमें सस्ते दाम मिलते हैं। अब अगर हम LNG की अचानक इंपोर्ट करने जाएंगे जिसको हम स्पॉट रेट कहते हैं कि आपने इमरजेंसी बुनियादों के ऊपर इंपोर्ट करनी है तो आपको महंगे दामों के ऊपर LNG खरीदनी पड़ेगी। बड़ी साहब, फर्नेस ऑयल लॉबी चंद लोग जो हैं वो नवाजे गए हैं, जो लाखों में थे वो करोड़ों में चले गए, करोड़ों वाले अरबों में चले गए। लेकिन आपने बात की किसानों की, मजदूरों की, फैक्ट्रियों की, घरेलू सार्फिन जिनमें बड़ी तादाद गरीबों की है, इनका क्या कसूर है? फैसल, इनका कसूर तो कुछ नहीं। इनका कसूर ये है कि ये लोग वक्त के ऊपर बिल अदा करते हैं। इनका कसूर ये है कि मुल्क की मौशियत के अंदर उसकी ग्रोथ के अंदर अपना रोल प्ले करते हैं, अपना खून पसीना एक करते हैं। लेकिन मिसमैनेजमेंट है फेडरल गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर, हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी के लेवल के ऊपर। पावर डिवीजन और पेट्रोलियम डिवीजन को इस मामले को देखना चाहिए। बहुत सिंपल सा, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ओगरा के डिसीजन आपके सामने मौजूद है, 3 पेजेस का डिसीजन है, इसके सामने वर्किंग मौजूद है कि आपके पास सस्ता तरीन ऑप्शन कौन सा मौजूद है। उस सस्ते तरीन ऑप्शन की राह में जो लोग रुकावट हैं उनका रास्ता रोकना चाहिए, उन्हें क्वेश्चंस करना चाहिए और जो मुल्की मफाद में अवाम के लिए, कौमी खजाने के लिए बेस्ट ऑप्शन है उसके ऊपर इंप्लीमेंट हर सूरत होना चाहिए। प्रोग्राम से इतने, फैसल अब्बासी को इजाजत दी।